बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। पिछले 3 दिन से एक खबर बहुत ज्यादा जेर बहस है कि पाकिस्तान ने भारत के कितने तैयारे गिराए। भारत मानने के लिए तैयार नहीं। पाकिस्तान का दावा 5 तैयारों का है। CNN, BBC और बाकी जो इंटरनेशनल मीडिया है उसने भी इसको इंडोर्स कर दिया है कि भारत के तैयारे पाकिस्तान ने गिराए हैं, लेकिन तादाद के हवाले से ऊपर नीचे हो रहा है। लेकिन जो बरतानवी अखबार दी टेलीग्राफ ने दावा किया है वो बड़ा ही हैरान कुन है। किस तरीके से चीन की टेक्नोलॉजी पाकिस्तान ने इस्तेमाल की और भारतीय पायलट अमलन अंधे हो गए और उनके सामने जो कुछ हो रहा था उनको नजर नहीं आया। ये बड़ा एक मैजिक किस्म का सीन हुआ है जो डेली टेलीग्राफ ने इंकशाफ किया है। बहुत बड़ी खबर या बड़ा दावा आप कह सकते हैं, ये मैंने आपके सामने रखना है। तीनों मुसल्लह अफवाज के जो तर्जमान है उन्होंने एक अभी इंटरनेशनल मीडिया को ब्रीफिंग दी है, प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, उसमें भी बात करेंगे। एक मरतबा फिर पाकिस्तान और भारत के बॉर्डर्स पर, लाइन ऑफ कंट्रोल पर इस वक्त जंग शुरू हो चुकी है। ये मैं पहले आपके सामने कुछ डिटेल रखता हूं। चूंकि जब से पहलगाम के अटैक्स हुए हैं उसके बाद हमने देखा है कि पाकिस्तान और भारत की जो बॉर्डर पर झड़पें हैं, खास तौर पर जो सारा ये कश्मीर एरिया है लाइन ऑफ कंट्रोल का, वहां पर रात के टाइम मुसलसल जो है वो झड़पें होती हैं। इस वक्त अगर मैं खबर आपके सामने रखूं तो इस वक्त हजीरा LOC, इसी तरह तीतरी नोट, ये इलाका है, अब्बासपुर सेक्टर है, वहां पे गोलाबारी हो रही है। भारत गोलाबारी कर रहा है, पाकिस्तानी फोर्सेस जवाब दे रही हैं। जिला हवेली के अंदर चिड़ी कोट है सेक्टर, मैं बता चुका हूं, यहाँ पे जो है वो गोलाबारी कर रहा है भारत। और इसके साथ वादी नीलम के अंदर शाहकोट में इंडियन आर्मी ने गोलाबारी की है, जबकि बालाई वादी नीलम जो दोदयाल है वहां भी आवाजें आ रही हैं। आबाब महफूज मकामात पर जो लोग हैं वो मुंतकिल हो गए हैं। और शाहकोट में एक खातून कौसर बीबी जौजा मोहम्मद शाफी, इनकी जो शहादत की इतला भी आई है। तो इस वक्त एक मरतबा फिर भारत और पाकिस्तान की बॉर्डर्स पर जो है वो झड़पें संगीन होती दिखाई दे रही है। और अगले चंद घंटे इसलिए आम है कि चूंकि रात का वक्त जो रोज है वो आम होता है, यानी किसी भी लम्हे सूरत हाल जो है वो इंतहाई खतरनाक जो है रुख अख्तियार कर सकती है। दूसरा मैं आपके सामने जो है वो इस वक्त मुसल्लह अफवाज के जो तर्जमान है, तीनों अफवाज के, बहरिया, फिजाइया और बर्री अफवाज के, उन्होंने आज इंटरनेशनल मीडिया को इंगेज किया है। उनके सामने पाकिस्तान का जो मौक़िफ़ है वो रखा है। उन्होंने बताया कि पाकिस्तान ने किस तरह भारत के जहाज गिराए, पाकिस्तान पर नाजायज तौर पर इल्ज़ाम भारत ने लगाया, फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन बगैर ये सारा था। और उसकी आड़ में पाकिस्तान के जो सिविलियन लोग हैं उनको निशाना बनाया गया। लाइन ऑफ कंट्रोल पर भी मुसलसल सिविलियन को निशाना बनाया जाता है, बच्चों, खवातीन और आम शहरियों को निशाना बनाया जा रहा है। भारतीय मीडिया जिस तरह झूठ बोलता है, नंगा झूठ, वो सारी चीजें उन्होंने रखी। और दहशतगर्द जो है वो जो इल्जाम लगाया पाकिस्तान पर, वो सारी डिटेल्स उन्होंने बताया कि नहीं है, वीडियोस डिटेल के अंदर रखी। और भारतीय शहरी पहलगाम के अंदर भारतीय फौज के मशकूक किरदार के हवाले से डिटेल्स रखी गई। और भारतीय हुकूमत और भारतीय फौज शहरियों के संजीदा सवालात देने के जवाबात देने से कातर है। वो वीडियोस भी चलाई गई शहरियों की। फिर जिस तरह फेक न्यूज का एक तूफान है भारत के अंदर, फिर जो यानी राइट टू एक्सेस ऑफ इंफॉर्मेशन है उसकी कमी है, तो पाकिस्तान का पलड़ा भारी है, ये उन्होंने उसके अंदर अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में साबित करने की कोशिश की। और पाकिस्तान पुरअमन और जिम्मेदार मुल्क है, जबकि भारत एक जारहाना रवैया अपनाए हुए है। ये सारी बातचीत जो है वो हुई है और ये अपना केस जो है वो पुट किया गया। लेकिन इस वक्त जो है जो बड़ी बात आपके सामने रखनी है वो, अगरचे CNN, BBC, तमाम इंटरनेशनल जो बड़े इदारे हैं उन्होंने इस बात को इंडोर्स किया है कि पाकिस्तान ने भारत के तैयारे उड़ाए हैं। लेकिन भारत जो है अब उधर जाके पाकिस्तानी तो फोटो नहीं दे बना सकते, लेकिन वहां से जो तस्वीर आई उससे अंदाजा होता है कि वो बात जो पाकिस्तान ने तो दावा किया है और वो दावा जो है वो दुरुस्त है। अच्छा, अब यहाँ पे जो डेली टेलीग्राफ है ना, बरतानवी ये अखबार है, उसने जो रिपोर्ट दी है वो बड़ी आम है।
یعنی اس کے اندر انہوں نے بتایا کہ پاکستان نے ایسی ٹیکنالوجی استعمال کی ہے چائنا کی، جس کی وجہ سے بھارتی جو وہ سارے ہیں وہ دیکھ ہی نہیں سکے، یعنی عملاً وہ اندھے ہو گئے، یعنی اپنے قریب تو ان کو نظر آ رہا ہے، دور کی جو ہے وہ ان کی نظر کمزور ہو گئی اور وہ سارا آ کے ہٹ کیا اور ان کے جہازوں کو گرایا گیا۔ یہ ڈیلی ٹیلی گراف کی میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں جو رپورٹ انہوں نے دی ہے۔ اب ان کی رپورٹ یہ بڑا ایک انٹرنیشنل سمجھیں کہ مانا گراما مانا جانے والا ایک اخبار ہے جو عموماً اپنے ریسرچ کے بعد خبریں دیتا ہے۔ برطانوی اخبار ٹیلی گراف کہتا ہے کہ مغربی ساختہ رافیل کو مار گرانے میں چینی طیاروں کے ساتھ چین کے سیٹلائٹ کی مدد بھی شامل تھی۔ یہ دعویٰ انہوں نے کیا ہے کہ چین کے سیٹلائٹ کی مدد شامل تھی۔ یہ پاکستان نے تو ابھی اس پہ کوئی رد عمل نہیں دیا۔ رپورٹ کہتی ہے کہ ہندوستانی فضائیہ کئی دنوں سے جمع ہو رہی تھی، تقریباً 180 طیارے مغربی محاذ پر تھے، جس کا مقصد بالا کوٹ کو دورانا تھا، یعنی بالا کوٹ کے اوپر جس طرح انہوں نے سٹرائک کی تھی، پاکستانی دفاع کو توڑنا اور اسٹریٹجک بالادستی کی تصویر کو بحال کرنا تھا۔ چینی J-10C اور PL-15 میزائل 300 کلومیٹر سے زیادہ رینج کے ساتھ تیار تھے۔ جو کچھ بھارت نے دیکھا وہ صرف پاکستانی پائلٹ نہیں تھے، بلکہ یہ اسکردو سے پسنی تک پھیلا ہوا چین کا مکمل فضائی جنگ کا نظریہ تھا، جسے رافیل نے کبھی آتے ہوئے نہیں دیکھا۔ مبینہ طور پر درمیانی فضا میں مار گرایا گیا یہ جہاز پیکٹرا EW سسٹم، اس کا نام انہوں نے بتایا ہے کہ یہ جو چائنا کا سسٹم ہے پیکٹرا، بلکہ نہیں، یہ بھارت کا ہے، پیکٹرا EW سسٹم جو اس کی حفاظت کے لیے بنایا گیا تھا وہ مغلوب ہو گیا بھارت کا۔ پاکستانی فضائیہ نے چین سیٹلائٹس اور اواکس کی مدد سے ایک سینسر فیوژن کو ختم کیا۔ رافیل جس نے ہدف کو لاک کیا اور نہ ہی اپنے مخالف کو دیکھ سکا، یعنی اس کو نظر ہی نہیں آیا اور ہدف کو لاک نہیں کر سکا، میزائل کا نشانہ بنا اور ختم ہو گیا۔ بھارت بھی چاہتا تھا کہ اگر ایک رافیل گر سکتا ہے تو پھر 5 بھی گر سکتے ہیں، یہی وجہ ہے کہ پورا فلیٹ ہی گراؤنڈ کر دیا گیا، اور یہی وجہ تھی کہ وہ سرحد سے 300 کلومیٹر دور رہے۔ اب یہ کہتے ہیں کہ ایک جو ان کا طیارہ ہے وہ گرا ہے اور باقی انہوں نے جلدی جلدی اندر کیے کہ یہ سارے جو ہے نا اس طرح مارے جائیں گے۔ لیکن اس کے اندر جو ہے وہ اب مزید جو کیا کہا گیا یہ بھی میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں ڈیلی ٹیلی گراف نے، کہ پاکستان نے بھارتی تکبر کے پرخچے اڑا دیے۔ رافیل طیاروں کی تباہی بھارت کے لیے تضحیک امیز اور خطے میں گیم چینجر ہے۔ پاکستان نے بھارتی رافیل گرا کر دنیا کی عسکری ماہرین کو حیران و پریشان کر دیا۔ بھارتی رافیل گرا کر پاکستان نے فضاؤں میں اپنی برتری ثابت کی۔ پاکستان نے نادیدہ اور خاموش ٹیکنالوجی سے بھارت پر دھاک بٹھا دی۔ بالاکوٹ واقعے کے بعد بھارت اپنے لیے طاقتور جہاز خریدتا رہا۔ بالاکوٹ کے بعد پاکستان چین کی مدد سے سیٹلائٹ ٹیکنالوجی حاصل کرتا رہا۔ رافیل طیاروں کے بھارتی پائلٹس کو سمجھ ہی نہ آ سکا کہ انہیں کس چیز نے تباہ کیا۔ بھارتی رافیل طیاروں کے پائلٹس کو اپنی طرف آتے ہوئے موت کی خبر تک نہ ہوئی۔ ہتھیار نظر ہی نہیں آئے تو رافیل کا پائلٹ خود کو کیسے بچائے؟ تمام بھارتی پائلٹس حیران ہو گئے، اگر رافیل تباہ ہو سکتا ہے تو کوئی نہیں بچ سکتا۔ سینسر فیوژن ٹیکنالوجی کے تیز رفتار میزائل کی رافیل پائلٹ کو خبر تک نہیں ہوئی۔ پاک چین یہ سینسر فیوژن ٹیکنالوجی نے رافیل کو ٹارگٹ لاک کرنے تک کا موقع نہیں دیا۔ بھارتی رافیل کی تباہی صرف ٹیکنیکل ناکامی نہیں، بھارت کے لیے علاقائی شکست کا بھی پیغام ہے۔ بھارت کو پتہ لگ گیا کہ پاکستان کے پھیلائے ٹیکنالوجی ٹریپ میں طیاروں کی موت یقینی ہے۔ بلومبرگ نے بھی لکھا کہ بھارتی جہازوں کو پاکستانی جو ٹریپ نے اندھا کر دیا۔ اب یہ میں دیکھیں نا، سینئر صحافی ہیں یہ وہاں پہ بارکر، وہ یہ بات کر رہے ہیں کہ انہوں نے باقاعدہ اندھا کر دیا، یعنی جو پاکستان کا سسٹم ہے یہ کوئی ڈاگ فائٹ نہیں تھی بلکہ بھارتی اور گلوبل ڈاکٹرائن کا خاتمہ تھا۔ یہ سینئر صحافی ہیں میمفس بارکر مغربی، وہ لکھتے ہیں پاک فضائیہ نے آسمانوں پر اتنی برتری اپنی مثال ثابت کی ہے۔ پاکستان نے ایسا درد دیا ہے جو بھارت ہمیشہ یاد رکھے گا، اور مودی نے
पैसों से ताकत खरीदी, पाकिस्तान ने अपने जोर बाजू पर इन्हिसार किया। ये सारी डिटेल्स डेली टेलीग्राफ, फिर ARY ने इसको रिपोर्ट किया और बाकी ये सारी जो डिटेल है, तो इससे अंदाजा होता है कि जो भारत है वो जदीद टेक्नोलॉजी से लेस होने के बाद भी कैसे उसके जहाज उड़ाए गए, कैसे टेक्नोलॉजी इस्तेमाल की गई, और ये जो फाइट होती रही है उसको नजर ही नहीं आया कि पाकिस्तान उसके साथ चीनी टेक्नोलॉजी की मदद के साथ क्या खेल खेल रहा है। तो ये डिटेल है। इस वक्त झड़पें जारी हैं, लेटेस्ट जो भी डेवलपमेंट्स होंगी आपके सामने रखेंगे। पाकिस्तान जिंदाबाद।